बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। यकीन रखता हूँ कि परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कर दी है। इमदाद नहीं, इन्वेस्टमेंट कर दी है। बाकायदा अरब शहजादे ने उसकी मंजूरी दे दी है। पाकिस्तान के फेडरल मिनिस्टर ऑफ इकनॉमिक जनाब उमर अयूब साहब ने इसको मान भी लिया कि जनाब ये सारी डील हो गई है। एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है। इस इन्वेस्टमेंट की रूह से 9.1 सऊदी रियाल की मंजूरी दी गई है पाकिस्तान के पानी के सेक्टर में, मोमन डैम की तामीर के सिलसिले में, जो पाकिस्तान की शहरग बनने जा रहा है, पाकिस्तान का तीसरा बड़ा डैम बनने जा रहा है, उसके ऊपर। अच्छा, ये खबर मैंने आपको दी और आपने सुन ली, लेकिन इसके पूरे मंदरजात हैं, ये एंगल क्या है इसके बदले में, क्योंकि इमदाद तो है नहीं, ये इन्वेस्टमेंट है 2% सूद के ऊपर। इसके बदले में सऊदी अरब पाकिस्तान से एक्सपेक्ट क्या कर रहा है, ये है खबर का एंगल, और मैं वीडियो में आपसे डिटेल में इसको ज़रूर बताऊंगा। चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, कमेंट्स तो मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। जी हाँ, ज़रूर आगाह कीजिएगा इस वाले टॉपिक के ऊपर। जी, डिटेल ये है कि उमर अयूब साहब मान गए कि सऊदी अरब की तरफ से ये इन्वेस्टमेंट की मंजूरी हो गई है, बात MOU से ऊपर चली गई है। सारी डिटेल्स ये है कि रमज़ान के आखिरी अशरे में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान अपनी मिसेस के हमरा नंगे पैर मक्के और मदीने में थे। इस दौरान कुछ MOU साइन हुए और उसके बाद 2019 में बिन सलमान जो पाकिस्तान में आए थे ना, उसमें कुछ ऐलानात किए गए थे पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के हवाले से, पाकिस्तान के ख़जाने को एक सर्टन लेवल तक रखने के हवाले से, जिसमें कुछ कर्ज़ दिया भी गया, कर्ज़ हसना, और फिर हालात कुछ इस तरह के मोड़ पे आए कि वो वापस भी ले लिया गया। क्रेडिट पे ऑयल की भी बात हुई, उसको भी कुछ हद तक कंटिन्यू रखा, लेकिन फिर खित्ते के मसाइल जिसमें इंडिया वगैरह वाला फैक्टर बीच में आ गया, जनरल निर्वाह पहुँच गए, फिर जॉइंट एक्सरसाइज की बातें होना शुरू हो गई, यहाँ तक अफवाहें गर्दिश करती रही कि मक्का और मदीना की जो सिक्योरिटी है ना, वो जो अब इंडिया के पास जाना जा रही है। बहरहाल ऐसा नहीं था, जो नहीं हुआ, लेकिन बहरहाल सोशल मीडिया की ये खबरें बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही थी। ऐसे में जब ये आखिरी अशरे में ना वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान पहुँचे ना, तो उन्होंने और सऊदी फरमारवा ने एक कौंसल कायम की। उस कौंसल का काम यह था कि 2019 में किए गए जो मुआहदे हैं ना, उसकी पेशरफ्त का जायज़ा लेना, उसको किसी मंडेर चढ़ाना है उस कॉन्ट्रैक्ट को। सऊदी पाकिस्तानी सुप्रीम कोऑर्डिनेशन कौंसल, इसने ये काम दिखाया जी। स्पीड से ये काम हुआ, क्योंकि ये रेस थी, किस वजह से थी ये भी मैं आपको बताता हूँ अभी। आपको बड़ा इंटरेस्टिंग ट्विस्ट है वो जी। 2019 के मुआहदे को अमली जामा पहनाना है, जिसमें तवानाई सेक्टर पे सऊदी अरब की इन्वेस्टमेंट थी, और इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्ट के हवाले से सऊदी अरब पाकिस्तान के दरमियान MOU साइन हुआ था, पानी के हवाले से और कम्युनिकेशन के हवाले से। और पानी के हवाले से पेशरफ्त ये थी कि पानी के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसमें सऊदी अरब इन्वेस्ट करेगा, जिसके बदले में पाकिस्तान एक सर्टन सूद उसको देगा या इंटरेस्ट उसको देगा। अच्छा, ये तीसरा बड़ा डैम है जी। 2019 में इसका सगे बुनियाद रखा गया मोमन डैम का, और इसकी थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन बता दूं ताकि आपको इंपॉर्टेंस के हवाले से पता चल सके कि पाकिस्तान के लिए कितनी ये कूल ब्रीज़ है, ठंडी हवा का झोंका है। उसके मुताबिक पेशावर से 48 किलोमीटर दूर इसकी लोकेशन है, और 213 मीटर इस डैम की ऊंचाई होगी, और 13 लाख बिलियन एकड़ फिट पानी इसमें ज़ख़ीरा होगा। खैबर पख्तूनख्वा के पानी की ज़रूरत तमाम इधर से पूरी होगी, और साथ साथ 2800 गीगावाट सालाना बिजली यहाँ से बन के धारे के अंदर जाएगी, कौमी धारे के अंदर जाएगी, और पूरे पाकिस्तान को इसकी सप्लाई होगी 2800 गीगावाट। तो आपको समझ आ गई कि कितना इंपॉर्टेंट है। ये वही चीज़ है जिसके मुतालिक भी पिछले दिनों एनवायरनमेंट जो कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसमें पूरी दुनिया भर के सरबराह थे, जो बाइडन भी थे और बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म भी थे, इन तमाम के अंदर ये बात तय हुई थी कि पाकिस्तान ने उस वक्त भी कहा था कि हमारे यहाँ जो मामलात पानी के हवाले से अभी से तंग हो चुके हैं, हमारे सूबे एक दूसरे के बहस और इल्ज़ामात और लड़ाई की तरफ बढ़ गए हैं, तो ये आने वाला वक्त जो है पानी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये बात भी हुई, इतनी स्पीड से पेशरफ्तें हो रही हैं। खान साहब ने यह भी कहा था कि 10 डैम हमारी हुकूमत बना रही है, और जो पिछले 50-60 सालों का जो बर्डन था उसको हम रिलीज़ करेंगे। ये तमाम चीज़ें थी, लेकिन कुछ चीज़ें 2 साल तक हिली भी नहीं और 1.5 महीने में उसकी इन्वेस्टमेंट हो गई। ये था टेक्निकल पॉइंट।
جس میں سعودی عرب نے اب انویسٹمنٹ کر کے یہ بتایا ہے کہ 901 سعودی ریال کی منظوری دی گئی ہے، اور جس کو کوئی شک نہیں اس میں پاکستان کی کامیاب خارجہ پالیسی کو ضرور لیں گے کہ جب یوں تواتر سے اعلان ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے، اور شاید یہ وہ اقدامات ہیں جو بیک اینڈ پہ چل رہے تھے۔ اس کے بدلے میں ظاہر بات ہے رشتے ہمیشہ برابری کی بنیاد پر ہوتے ہیں، اور پاکستان نے ہمیشہ سے سعودی عرب سے یہ کہا ہے کہ برابری کی بنیاد پہ، یہ غلامی اور آقا والا سین نہیں چلے گا، جس پہ ایک سال کے لیے تعلقات اتنے اچھے رہے بھی نہیں۔ اب 19 مئی کو جس کی گراؤنڈ بریکنگ سرمنی ہوئی تھی وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی، تو اب تو ہم اس کو بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں، کیونکہ 901 سعودی عرب ریال کوئی چھوٹی اماؤنٹ نہیں ہے، 1 بلین لگا لیں ہم۔ اس کے علاوہ گوادر کا آئل سٹی جس میں ارامکو سرکاری آئل ریفائنری ہے سعودی عرب کی، اس کی انویسٹمنٹ جس کو کہا جا رہا ہے کہ دنیا کی تیسری بڑی آئل ریفائنری بننے جا رہی ہے، اس پہ بھی ایم او یو سائن ہوا تھا، لیکن اب اس آئل سٹی پہ کام شروع ہو گیا۔ یعنی ایسے حالات میں جب پاکستان افغانستان میں جوجھ رہا ہے، کوشش کر رہا ہے دنیا کے پریشر کو جھیلے اور طالبان کو کہہ کہ جناب ٹیبل پہ آئیں، سیاسی حل کی طرف جائیں، اس موقع پر سعودی عرب کی طرف سے یہ جو گفٹ ہے امداد کی شکل میں نہیں، انویسٹمنٹ کی شکل میں، یہ اشارہ کر رہا ہے کہ ایران کا جو فیکٹر ہے نا، جس نے سعودی عرب کو یمن کے حوالے سے سٹیک پہ رکھا ہوا ہے، جس میں 70 فوجی حوثیز کے ہاتھوں، انصار اللہ کے ہاتھوں جاں بحق ہو رہے ہیں، اس سلسلے میں ایران کو ٹیبل پہ لانا، کیونکہ پہلے بھی ایران کو ٹیبل پہ لے کے آئے، جس کی بنا پر وزیر اعظم عمران خان کی بن سلمان سے بات ہوئی، پھر آپ کو یاد ہوگا عرب ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے ایران کی ستائش سے متعلق، اس کی امپورٹنس سے متعلق بات کی تھی، ساتھ ساتھ کچھ پروکسیز کی بھی بات کی تھی ماضی میں، خیر بہت زیادہ تنگ اور سخت قسم کی سٹیٹمنٹس بھی ان کی تھی۔ اس کے جواب میں ایران کا تہنیت کا جواب، پھر پاکستان کے وزیر خارجہ کی ادھر موجودگی، پھر شیخ رشید صاحب کا ادھر جانا، آپ کو یہ ساری لائف سرکل سمجھ آ رہا ہے کہ یہ پولیٹیکل سرکل چلا کیسے، جس میں عالمی طاقتیں انوالو ہوتی ہیں۔ ایسے موقع پر اب یمن کے اندر جنگ بندی کا اعلان کرنا سعودی عرب کی جانب سے، اور یمنیوں کا اپنی شرائط پیش کرنا، یہ تمام وہ پوزیشنز ہیں جس کی بنا پر پاکستان کی امپورٹنس بہت بڑھتی ہے کہ ایران کو ٹیبل پہ لے کے آئے، کہ کوئی مانے یا نہ مانے یہ پراکسیز ایران کی ادھر چل رہی ہیں۔ یمنیوں کو سب سے زیادہ جو ہلہ شیری ہے نا، جائز ہے ناجائز ہے یہ فیصلہ ایک علیحدہ سے بات، وہ ایران کی طرف سے ہے، اور ایران کا بہت انویسٹمنٹ ادھر ہو چکی ہے، چاہے اس کے کہ ان کو کس طرح کمپریس کیا جا رہا ہے، کیا کیا جا رہا ہے، کیا نہیں کیا جا رہا۔ تو ایران کو ٹیبل پہ لانا ایک یہ والا اینگل، یہ بھی ایک اینگل بن سکتا ہے کہ کیا امریکہ جو پاکستان سے اڈے مانگنے کی کوشش کر، جس کا صاف انکار ہوا آرمی چیف اور عمران خان صاحب کی جانب سے، کیا طالبان کی جانب سے ان کو دوبارہ ٹیبل پہ لانے کے لیے پاکستان اپنے آپ کو مزید ایفیشینٹ کرے؟ یہ بہت سی ایسی چیزیں جو آنے والے چند دنوں میں یا چند ہفتوں کے اندر آپ کے اور میرے سامنے کلیئر ضرور ہوں گی، کیونکہ اس انویسٹمنٹ کو میں صرف پاکستان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے نہیں کریڈٹ دے سکتا۔ یہ کچھ لیا ہے تو کچھ دینا ہے، اس دینے کے حوالے سے سعودی عرب کیا ایکسپیکٹ کر رہا ہے، پلیز مجھے کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا ڈھیروں خیال رکھیں، چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں اگر دل کرے تو۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔